अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डॉक्टर अबू अब्दुल्ला। हम बात कर रहे थे पाकिस्तानी और अमेरिकन पुलिस का तकाबली जायज़ा। जैसे मैंने पिछले व्लॉग में बताया कि ये बड़ा सिंपल सा है अमेरिकन पुलिस के बारे में बात करना, लेकिन पाकिस्तानी पुलिस इस कदर गुंजलिक है, इस कदर बुरी है, इस कदर जालिम है, इस कदर गरीबों की दुश्मन है कि आप सबको पता होगा जिनका वास्ता पड़ा। आज फिर एक वाक़या याद आ गया। हमारा जो रायवन रोड पे हॉस्पिटल है उसके साथ एक प्रेमिसेस है, कोई तकरीबन 30 कमरों पे मुश्तमिल। वो हमने दिया हुआ था एक स्कूल को किराए पे। वो 11 साल हमारे साथ रहे और उन्होंने बहुत अच्छी तरह हमारे साथ व्यापार किया वगैरह वगैरह, वक्त पे पैसे देते थे ये वो। फिर उन्होंने हमारे करीब ही 2-3 एकड़ लेके तो अपना स्कूल बना लिया। अच्छा, अब हम दोबारा उस प्रेमिसेस को कि स्कूल को देना चाह रहे थे। असल में होता ये उस प्रेमिसेस के किराए से हमारे हॉस्पिटल के फ्री, चूँकि हॉस्पिटल था तो काफ़ी अखराजात हम उसमें से ले लेते थे, निकाल लेते थे, पूरे हो जाते थे। अब हम किसी और स्कूल के लिए सोच रहे थे तो एक डॉक्टर साहब जो कि बहुत बड़ी पार्टी थी, उन्होंने मुझसे रब्ता किया कि जी हम तकरीबन साल के लिए आपसे प्रेमिसेस लेना चाहते हैं। उनका कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था, करीब ही शुरू हो रहा था, तो वो कह रहे थे हमारे ऑफिस के लिए हमें चाहिए, तो आपका प्रेमिसेस हमें पसंद है। मैंने उनसे इनकार कर दिया। मैंने कहा देखें नहीं, हम ये हमारा एक हॉस्पिटल है और ये स्कूल के लिए हम देते हैं। तो उन्होंने एक और 2 दोस्तों को बीच में डाल के तो वो प्रेमिसेस के लिए रिक्वेस्ट बार बार की। तो मैंने कहा चलो ठीक है, थोड़ी देर के लिए है, तो हमने दे दिया। अच्छा, अब जब उनकी लीज़ ख़त्म हुई, वो जो भी लिखत पढ़त थी, तो उन्होंने खाली नहीं किया। अब मैं अमेरिका में था, मेरे मैनेजर ने मुझे फ़ोन पे कहा कि सर और खाली नहीं कर रहे, ना किराया ही अगला दे रहे ने, ना लीज़ ही कर रहे हैं। तो मैं कहा लीज़ तो करनी नहीं, तो मैं आवांगा तो फिर मैं दे। खैर मैं गया तो जाके मैंने उनसे बात की। अच्छा, वो जो डॉक्टर साहब चीफ एग्जेक्टिव थे, वो ख़ुद भी बाहर के मुल्क में गए हुए थे कि सऊदीया में भी उनका प्रोजेक्ट चल रहा था। तो उनकी तरफ से एक कर्नल साहब जो भी उनका ओहदा होगा, सिक्योरिटी प्लस एडमिनिस्ट्रेशन, वो मेरे पास है। तो मैंने कहा जी आप खाली क्यों नहीं कर रहे? वो उन्होंने कहा कि जी हम एक्सटेंड करेंगे लीज़। अच्छा, इतनी देर में उससे पहले एक स्कूल वाले मेरे पास आ गए। तो हमारा मकसद तो स्कूल को देना था। मैंने कहा नहीं, आप खाली करें। अच्छा, वो उन्होंने जनाब लिफ्ट ही ना कराई। मैंने क्या किया, जो फ्रंट मेन रोड पे जो बिल्डिंग थी जिसमें 7-8 कमरे थे, मैंने उसमें से उनका स्टाफ और उनका फर्नीचर ऑपरेटर्स निकाला, खाली किया और उसमें मैंने अपना लॉक लगा दिया। और साथ में पुलिस स्टेशन गया कि ये सूरत हाल है, तो अब वो खाली नहीं कर रहे। अच्छा, वो जो कर्नल साहब थे वो भी चले गए पुलिस स्टेशन। अब वो कर्नल था। अच्छा, ये बड़े जो पार्टियाँ होती हैं ना, ये कर्नल ब्रिगेडियर इसलिए रखते हैं कि पुलिस पे रोब रहे, लोगों पे रोब रहे। अब वो कर्नल साहब ने जाके उनको जो भी कहा होगा थानेदार को, तो उसने हमारी पुलिस ने हमारी कोई मदद ना की, लोकल थाने ने। तो मैं इसी परेशानी में था कि हमारे इलाके के MNA साहब आए चेक कराने। तो बातों में उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब की गल को थोड़े जे ढिले लगते हो। वो मैं कहा यार प्रेमिसेस असी दिता सी, इन्हों खाली नहीं कर रहे, तो असी खाली कराना चाहते हैं, तो पुलिस जड़ी आ वो भी कुछ नहीं कर रही। कहते अच्छा तुम फिक्र ही ना करो। मुझे कहते हैं कि आप मेरे ना डेरे पे आ जाएं रात के इतने बजे। मैंने कहा ठीक है।
تو دوستوں میں رات کو ان کے ڈیرے پہ گیا تو انہوں نے ایس ایچ او کو کہا کہ دیکھ ہوئے گاڑی نکال کے ایک ہسپتال ہے ساڈا ڈاکٹر صاحب شریف جے بندے نے تو ہسپتال ہے دے نال ایک بلڈنگ ہے وہ خالی نہیں کر رہے جنہوں نے کرایہ دے دیتا کرایہ ختم ہو گیا تے میں بندے بھیج رہے ہیں کوئی 100 بندہ بھیج رہے ہیں تے تو بولنا نہیں ہلنا نہیں کچھ کرنا نہیں اچھا میرے سامنے فون ہو رہا ہے تو اس کی آواز آئی کہ چوری صاحب اس طرح کرو تسی مینوں نا میں نکلنا علاقے چوں تے جدوں میں علاقے چوں نکلاں گا میں تمہیں فون کراں گا تے تسی حملہ کر دیو یہ پاکستان میں قانون ہے دوستو تو چوری صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے میں نام نہیں لوں گا چوری صاحب انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے تو نکل جا خیر وہ حد سے باہر جا کے اس نے چوری صاحب کو فون کیا کہ سر ٹھیک ہے کر دیا حملہ ساتھ اس نے یہ بھی سجسٹ کیا کہ جب آپ خالی کرا لو نا پریمیسز تو بعد میں اپنے بندے بٹھا دینا گن مین تو رسماً ایک اے ایس آئی آئے گا 2-3 پولیس والوں کو لے کے تو وہ دروازہ کھٹکھٹائیں اور کہیں کہ کھولو کیا بات ہے کیا یہ وہ فلاں ٹمکا تو آپ نے 2-4 گولیاں چلا دینی ہیں آپ کے بندوں نے اینی ہاؤ اچھا مجھے انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ ساتھ تو چلے جائیں لیکن آپ اس پریمیسز میں جائیں جہاں گولی چلے گی چلنے کا خطرہ آپ پیچھے رہیں ہسپتال کی طرف میں نے کہا جی ٹھیک ہے تو آدھی رات کو ٹرک آیا جس میں کوئی 100 بندہ تھا گنوں سے ڈنڈوں سے سوٹوں سے چوری صاحب کے جو بندے تھے انہوں نے چھلانگیں لگا کے اندر گئے اور تڑ گولیاں کچھ چلائیں اور ڈنڈوں سے ان کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا اور ان کا جو سامان تھا فرنیچر اپنا صوفے اے سی فریج ہر چیز جو تھی اٹھا کے انہوں نے نا باہر سڑک پہ پھینکنا شروع کر دی اچھا یہ ہمارا سارا جو پریمیسز ہے یہ مین روڈ کے اوپر ہے انہوں نے پھینکنی شروع کر دی اور میرا خیال ہے آدھے پونے گھنٹے اچھا میں دور اپنے ہاسپٹل کی چھت پہ کھڑا دیکھ رہا تھا اچھا آدھے پونے گھنٹے میں وہ سارا پریمیسز خالی ہو گیا اور تھانے دار کے کہنے کے مطابق وہاں 2-4 ان کے گن مین بیٹھ گئے اور واقعی تھوڑی دیر بعد پولیس کی پارٹی آئی اوہ کھولو یہ کیا ہو رہا ہے فلانا ٹمکان اندر سے گن مینوں نے گولیاں چلائیں تڑن تو وہ چلے گئے یعنی دوسرے لفظوں میں ہمارا قبضہ ہو گیا تو یہ دوستو صورتحال ہے پاکستان میں قانون کی اچھا وہ کرنل صاحب اگلے دن نا پولیس میں جا کے بیٹھے رہے اور پولیس والوں نے کہا کرنل صاحب اسی مجبور ہیں کچھ نہیں کر سکتے تو یہ ساڈے ایم این اے صاحب کا پریمیسز ہے انہوں نے میرا نام نہیں لیا تو تسی ہن فارغ ہو تو دوستو یہ پولیس پاکستانی کا ایک واقعہ یاد آ گیا